पानी जिंदगी है। दुनिया में पानी को मुख्तलिफ नामों से जाना और पहचाना जाता है, जैसा कि काला पानी, मीठा पानी, जहरीला पानी या खारा पानी। लेकिन इस कायनाती अर्ज़ी में रब ताला का अता करदा एक ऐसा नायाब पानी भी मौजूद है जो आब हयात या आब बका के नाम से मशहूर है। इस पानी को पीने वाला हमेशा हमेशा के लिए अमर हो जाता है। मगर ये पानी है कहाँ? किसी इलाके में है, किसी वादी में है या किसी दरिया में? तारीख की बहुत बड़ी नामवर हस्तियों में हजरत जुल्करनैन ने भी आसमानी फरिश्ते रफ़ाइल की निशानदेही पर इस पानी की तलाश में कई साल लगा दिए। क्या उन्होंने आब हयात पी लिया था या नहीं? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जंबील से मुर्दा मछली किस तरह जिंदा होकर पानी में बह गई? क्या हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम आब हयात पीकर अमर हैं? और हजरत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल से आब हयात पीने की दलील किस आलिम ने दी? और भी बहुत कुछ जानने के लिए आगे बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। इंटरेस्टेड वर्ल्ड के तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात को खुश आमदीद। दोस्तों, आब हयात को किसी झील, झरने या आबशार की सूरत में तस्वुर किया जाता है। मुर्रिखीन और मुहक्किकीन के मुताबिक ये चश्मा इस रुए ज़मीन पर ही मौजूद है। इस पानी में हर बीमारी की शिफा और जिंदगी की बका की सलाहियत और नेमत मौजज़ाती तौर पर मौजूद है। आब हयात को फाउंटेन ऑफ यूथ भी कहा जाता है। जो भी इस पानी को पिएगा या गुस्ल करेगा वो बुढ़ापे में भी हमेशा जवान और खूबसूरत दिखाई देगा। उसे उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक वो खुद नहीं मांगेगा। इन्हीं खसूसियात को मद्देनजर रखते हुए ज़माने कदीम के उमरा और बादशाह ने अपनी सल्तनत और बादशाहत पर ताहयात मुकीम रहने के लिए और ख़ुद को जवान खूबसूरत रखने के लिए आब हयात की तलाश का सिलसिला जारी रखा। दोस्तों, अब हम आपको इस्लामी कुतुब के मुसन्निफीन और तारीख़ी कुतुब के मुर्रिखीन की तहकीक की रोशनी में आब हयात की तरफ ले चलते हैं। आब हयात और जुल्करनैन के मुताल्लिक इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक तवील किस्सा बयान किया है। जुल्करनैन अल्लाह के नेक बंदे और बादशाह थे। फरिश्तों में से एक फरिश्ता उनका दोस्त था। वो आपसे मुलाकात करता था। उस फरिश्ते का नाम था रफ़ाइल। एक मरतबा जुल्करनैन ने रफ़ाइल से कहा कि अपनी इबादत की कैफियत जो आसमानों पर मौजूद है वो दिखाएं। हजरत रफ़ाइल ने रोते हुए कहा कि आसमान पर बेशुमार ऐसे फरिश्ते हैं जो हालत क़याम में रहते हैं और कुछ हालत सजदा में रहते हैं जो कभी भी सर नहीं उठाते। और वो फरिश्ते कहते हैं कि ए परवरदिगार, हमने तेरी इबादत का हक अदा नहीं किया। ये सुनकर जुल्करनैन रो पड़े और कहा कि ए रफ़ाइल, मेरी ख्वाहिश है कि मुझे लंबी उम्र मिले और मैं अपने रब की इताअत और इबादत में लगाऊं। तो रफ़ाइल ने कहा, अल्लाह ताला ने एक चश्मा पैदा किया है जिसका नाम आब बका या आब हयात है। जिसने भी इस चश्मे का पानी पी लिया उसे कभी मौत नहीं आएगी। जुल्करनैन ने पूछा कि आप इस जगह को जानते हैं? फरिश्ते ने कहा, नहीं, लेकिन वो चश्मा ऐसी तारीक अकेली अंधेरी वादी में है जिस पर से आज तक ना कोई इंसान गुजर सका और ना ही कोई जिन। चुनाचे जुल्करनैन ने उस वक्त के तमाम सालेहीन और उलमा को अपने दरबार में जमा किया और उनसे आब हयात के बारे में दरियाफ्त किया। उन्होंने कहा, हमें ऐसे किसी चश्मे के बारे में इल्म नहीं, मगर एक आलिम ने कहा, मैंने आदम की वसीयत में इन वादियों के बारे में पढ़ा है कि साम बिन नूह की नस्ल से एक आदमी ऐसा है जो इस चश्मे का पानी पिएगा और वो चश्मा ऐसी जगह पर है जहां सूरज ग़रूब होता है। लिहाजा हजरत जुल्करनैन ने रादे सफर बांधा और इस चश्मे की तलाश में निकल पड़े। इस सफर में हजरत जुल्करनैन ने अपने एक वजीर को भी साथ ले लिया जिनका नाम है हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम, और हजरत जुल्करनैन के वो खालाजाद भाई थे। हजरत जुल्करनैन तकरीबन 12 बरसों तक इस चश्मे की तलाश में मगरिब की जानिब सफर करते रहे। एक तवील सफर तय करने के बाद आखिरकार ये लोग उस वादी के किनारे पर पहुंच गए। जुल्करनैन अपने 6000 सिपाहियों को लेकर इस वादी में चले गए। इनमें हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। इस वादी में दाखिल होते ही अचानक तूफान आ गया और जोरदार बिजली चमकने लगी। जुल्करनैन का लश्कर बिखर गया और कुछ देर बाद जब तूफान थमा तो हजरत जुल्करनैन वादी के दाहिनी तरफ जा पहुंचे, जबकि हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम बाएं जानिब चले गए। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम इस तारीक राह में भटकते हुए उस चश्मे तक जा पहुंचे। आपको शदीद प्यास लगी थी, लिहाजा आपने वहां पहुंचकर इस चश्मे का पानी पिया, गुस्ल किया और वुजू भी किया। इस चश्मे का पानी दूध से ज्यादा सफेद और शहद से ज्यादा मीठा था। जुल्करनैन इन तारीक वादियों से बाहर निकल गए, लेकिन उन्हें वो चश्मा नहीं मिला, क्योंकि आब हयात
ذوالقرنین کے مقدر میں نہیں تھا، جبکہ اس پانی کو پینے سے حضرت خضر علیہ السلام کو امر و جاویدانی حاصل ہوئی اور آپ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی آب حیات سے متعلق دلیل ملتی ہے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص نے دریافت کیا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے پاس ہے۔ تو اسی وقت اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی، آپ کو میرے 2 بندوں میں ایک بندہ 2 دریاؤں کے ملاپ کے مقام پر ملے گا، جسے میں نے اپنے علوم میں سے ایک علم عطا کیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے ملنے کی خواہش کی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ اپنے ساتھ ایک مردہ مچھلی کو لیجئے اور 2 دریاؤں کے ملاپ کے مقام پر جائیے، اور جہاں وہ مچھلی گم ہو جائے وہاں آپ کی ملاقات اس بندے سے ہوگی۔ چنانچہ آپ نے اپنے ایک خادم خاص کو اپنے ساتھ لیا اور ایک نمک لگی مچھلی کو زنبیل میں ڈال کر سفر پر نکل پڑے۔ جب وہ دریاؤں کے ملاپ پر چٹانی علاقوں میں پہنچے تو اس زنبیل کو چٹان کے اوپر ایک بہتے چشمے کے ساتھ رکھ دیا تو اچانک مچھلی زندہ ہو گئی اور جھرنے کے راستے دریا میں چلی گئی۔ جس جگہ پر وہ مچھلی پہنچی اس جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات اس بندے سے ہوئی، ان کا نام خضر علیہ السلام تھا۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ مچھلی زندہ ہو کر دریا میں کیسے چلی گئی؟ امام ابن کثیر اور طبری جیسے جلیل القدر مفسرین کا قول ہے کہ جس جگہ پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مچھلی کو رکھا تھا وہاں پر ساتھ بہنے والا چشمہ آب حیات کا چشمہ تھا۔ اس بہتے ہوئے چشمے کا پانی جب مچھلی پر پڑا تو مچھلی زندہ ہو گئی۔ دی الیگزینڈر رومانس نامی دنیا کے سب سے بڑی تاریخی تصنیف، جو دنیا کی سب سے بڑی سلطنت قائم کرنے والا بادشاہ سکندر اعظم کے سفر کے متعلق لکھی گئی ہے، اس میں بھی آب حیات کا ذکر ملتا ہے۔ سکندر اعظم چشمہ حیات کی تلاش میں اپنے ساتھیوں کے ہمراہ طویل سفر کے دوران جب ایک تاریک وادی میں پہنچا تو وہاں ایک ندی ملی۔ اس نے اس ندی کے کنارے پڑاؤ ڈالا اور اس نے کھانے کے لیے مچھلیوں اور پرندوں کا شکار کیا۔ جب اس نے ان پرندوں کو اس ندی کے پانی سے دھویا تو وہ دوبارہ زندہ ہو کر اڑ گئے۔ سکندر اعظم کے ذاتی تحقیق کے مطابق وہ ندی جنت کی ایک ایسی ندی ہے جو بہتی ہوئی اس ندی میں آ کر شامل ہو رہی ہے، اس لیے اس میں زندگی دینے کی معجزاتی قدرت اور طاقت موجود ہے۔ آب حیات کا ذکر یونان کے مشہور تاریخ دان ہیروڈوٹس کی کتابوں میں بھی ملتا ہے۔ ہیروڈوٹس نے اپنی ایک کتاب میں افریقہ کے ایک قبیلے کا ذکر کیا ہے جن کا نام تھا میکروبین، جن کے لوگ خوبصورت اور طاقتور تھے۔ ان کے قد بہت زیادہ لمبے ہوا کرتے تھے، ان کی عمریں تقریباً 150 سال سے بھی زیادہ تھیں۔ اس کے باوجود وہ بالکل ینگ نظر آتے تھے۔ ہیروڈوٹس کے مطابق میکروبین سہارا ریگستان اور افریقہ کے شمالی علاقہ جات میں قبیلوں کی صورت میں آباد تھے۔ وہاں ایک خاص قسم کا چشمہ بہتا تھا جس کے کنارے وہ اپنی زندگی کے شب و روز گزار رہے تھے۔ اس چشمے کا پانی ہی ان لوگوں کی لمبی عمر کا راز تھا۔ ہیروڈوٹس کے مطابق میکروبین کا بادشاہ جب اس سرزمین پر پہنچا تو ان لوگوں نے اسے وہ چشمہ دکھایا۔ اس میں نہانے کے بعد بادشاہ کا جسم نہایت ہی چمکدار ہو گیا اور اس کے جسم سے ایک مخصوص خوشبو آنے لگی۔ آب حیات کی ایک خاص نشانی اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ کوئی بھی چیز اس میں تیر نہیں سکتی، نہ کشتی اور نہ ہی کوئی لوہے کی چیز۔ 11ویں صدی میں بھی آب حیات کی کہانیاں پھر سے مشہور ہوئیں جب ایتھوپیا کے قریب ہی ایک آب حیات کا چشمہ دریافت ہوا جس کا پانی پینے سے اور نہانے سے انسان جتنا بھی بوڑھا ہو 30 سال کا دکھائی دیتا ہے۔ چشمہ حیات کا ذکر انجیل کی کتاب یوحنا میں بھی ملتا ہے۔ ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ آب حیات زیر زمین اب بھی موجود ہے اور حکم ربی سے تا قیامت انسانی نظروں سے اوجھل کر دیا ہے۔ دوستو، یقیناً آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جو دوست چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کریں، ویڈیو لائک کر کے دوستوں میں شیئر ضرور کریں اور کمنٹس لکھنا مت بھولیے گا۔ ہم اپنی اگلی نئی ویڈیو کے ساتھ انٹرسٹڈ ورلڈ میں ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔